हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं साइदा नफीस और आप देख रहे हैं गॉड इज़ ग्रेट चैनल। खुदावंद के ज़िंदा जलाली और बाबरकत नाम में आपको मेरा दिली इस्लाम। मेरा ईमान है कि खुदावंद के फजल करम से आप खैरियत से होंगे। सो आज के वीडियो में हम सीखेंगे सारा की 8वीं शादी तोबिया के साथ होती है। क्या उसके जो 7 हस्बैंड पहले थे वो उनकी तरह तोबिया भी मर जाएगा या तोबिया ज़िंदा रहेगा और सारा के साथ ज़िंदगी बसर करेगा। सो चलिए चलकर शुरू करते हैं अपनी वीडियो को और सीखते हैं आज की इस कहानी के पार्ट नंबर 4 में क्या होता है। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आपको मेरी नेक्स्ट आने वाली वीडियो सबसे पहले मिल सके और आप अपने ईमान को खुदावंद पर और ज़्यादा मजबूत और पुख्ता कर सके। बाप और बेटे रूहुल कुद्दस के नाम आमीन। तौबे की किताब उसका 7वां और 8वां बाब। फिर वो दोनों रवाइल के यहाँ गए और रवाइल उन्हें खुशी से मिला। जब रवाइल ने तोबिया को देखा तो अपनी बीवी हन्ना से कहा कि ये मर्द कैसे मेरे भाई की मानिद है। इस बात के बाद रवाइल ने कहा, ए नौजवान भाइयों, तुम कहाँ से हो? तो उन्होंने कहा कि हम नफ्ताली के कबीले से नैनवा के जलावतनों में से हैं। और रवाइल ने उनसे कहा, क्या तुम मेरे भाई तोबत को जानते हो? उन्होंने कहा, हम जानते हैं। और जब रवाइल उसकी बहुत तारीफ़ कर रहा था तो फरिश्ते ने उससे कहा कि वो तोबत जिसकी बाबत तू पूछता है उसका बेटा है। तब रवाइल ने उससे लिपट कर और आंसू बहाते हुए उसे चूमा और उससे बगलगीर होकर रोया और कहा, ऐ मेरे बेटे, तेरे लिए बरकत हो, क्योंकि तू एक नेक बुज़ुर्ग आदमी का बेटा है। और उसकी बीवी हन्ना और उसकी बेटी सारा भी रोई। और जब वो बातें कर चुके, रवाइल ने हुक्म दिया कि एक मेंढा ज़िबा किया जाए और ज़ियाफ़त तैयार की जाए। और जब उसने उन्हें बुलाया कि खाने के लिए बैठें, तब तोबिया ने कहा कि मैं आज यहाँ रोटी ना खाऊंगा और ना कुछ पीऊँगा जब तक तू मेरी दरख्वास्त मंजूर ना करे और वादा ना करे कि अपनी बेटी सारा तू मुझे दे देगा। जब रवाइल ने यह बात सुनी तो कांपने लगा, क्योंकि वो जानता था कि उस 7 मर्दों पर जो उसके पास जाने को थे क्या वाक़या हुआ। तो वो डरा कि जो कुछ उन पर हुआ उस पर भी ना हो। और जब वो फ़िक्रमंद था और उसे कुछ जवाब ना दिया तो फरिश्ते ने उससे कहा, उसे इसको देने से मत डर, क्योंकि वाजिब है कि तेरी बेटी इस मर्द की बीवी बने जो खुदा से डरता है। इस सबब से कोई और उसे न ले सका। तब रवाइल ने कहा कि बेशक खुदा ने मेरी दुआएं और मेरी आंसू जो उसके सामने थे कबूल किए, और शायद इसी सबब से खुदा तुम्हें यहाँ ले आया ताकि ये लड़की मूसा की शरीयत के मुताबिक अपने रिश्तेदारों ही की बीवी बने। और अब कुछ शक नहीं कि मैं उसे तुझे दे दूँगा। तब उसने अपनी बेटी सारा का दाहिना हाथ पकड़कर तोबिया के दाहिने हाथ में दिया और कहा, इब्राहिम का खुदा और इसहाक का खुदा और यकूब का खुदा तुम दोनों के साथ हो और तुम्हें जोड़े और अपनी बरकत तुम पर पूरे तौर से नाज़ल फरमाए। तब उन्होंने कागज़ लेकर अक़दे नका उसमें लिखा। बाद उसके उन्होंने खाना खाया और खुदा को मुबारक कहा। और रवाइल ने अपनी बीवी हन्ना को बुलाकर कहा कि दूसरी कोठड़ी तैयार कर और अपनी बेटी सारा को उसके अंदर लाई जो रोती थी। और उसने उससे कहा, ए मेरी बेटी, हौसला रख और आसमान का खुदावंद उस गम के बदले जो तूने उठाया तुझे खुशी बख्शेगा। और जब वो खाने से फारिग हुए तो उन्होंने जवान को लड़की के पास अंदर भेजा। तोबिया ने फरिश्ते की बात याद करके अपनी हथेली से दिल और जिगर का एक एक टुकड़ा निकाला और जलते अंगारे पर डाला। तब रवाइल फरिश्ते ने शैतान को पकड़ा और मिस्रालिया के बियाबान में उसे बांध दिया। और तोबिया ने कंवारी को नसीहत करके कहा, ए सारा, उठ, हम आज और कल और परसों खुदा के हजूर दुआ करेंगे, क्योंकि इन 3 रातों में हम खुदा के साथ यगानगत में रहेंगे और 3 रातों के गुज़रने के बाद हम अक़दे निकाह में होंगे, क्योंकि हम मुक़द्दसों की औलाद हैं
اور ہمارے لیے مناسب نہیں کہ ہم غیر قوموں کی طرح جو خدا کو نہیں جانتے ایک دوسرے کے نزدیک جائیں۔ تب وہ دونوں اٹھے اور سرگرمی سے دعا مانگنے لگے کہ صحیح سلامت رہیں۔ اور توبیہ نے کہا، اے خداوند ہمارے باپ دادا کے خدا، آسمان اور زمین اور سمندر، چشمے اور دریا اور تیری سب مخلوقات جو ان میں ہیں تجھے مبارک کہیں۔ تو نے آدم کو زمین کی مٹی سے پیدا کیا اور ہوا کو مددگار کے طور پر اسے دیا۔ اب اے خداوند تو جانتا ہے کہ میں نے شہوت کے سبب سے اپنی بہن کو بیوی نہیں بنایا بلکہ نسل کے خواہش سے، جس میں تیرے نام کو ابد آباد تک مبارک کہا جائے۔ اور سارہ نے بھی کہا، ہم پر رحم کر اے خداوند، ہم پر رحم کر کہ ہم دونوں تندرستی ہی سے عمر درازی تک پہنچیں۔ اور ایسا ہوا کہ مرغ کے بانگ دینے کے وقت روایل نے اپنے نوکروں کو جمع ہونے کا حکم دیا تو وہ اس کے ساتھ گئے اور انہوں نے قبر کھودی، کیونکہ اس نے کہا، مجھے ڈر ہے کہ اس کے ساتھ بھی وہی کچھ ہوا جو دوسرے 7 مردوں کے ساتھ ہوا تھا جو اس کے پاس جانے تھے۔ جب وہ قبر تیار کر چکے، روایل اپنی بیوی کے پاس لوٹا اور اس سے کہا، اپنی ایک لونڈی کو بھیج جو دیکھیں کہ آیا وہ مر گیا، تاکہ دن کی روشنی سے پہلے ہی میں اسے دفن کر دوں۔ تو اس نے اپنی لونڈیوں میں سے ایک کو بھیجا، تو وہ کوٹھڑی کے اندر گئی تو دیکھو وہ دونوں صحیح سلامت تھے اور برابر سو رہے تھے۔ تو اس نے لوٹ کر یہ خوشخبری دی۔ تب روایل اور اس کی بیوی حنہ نے خداوند کو مبارک کہا اور بولے، اے خداوند اسرائیل کے خدا، ہم تیری تعریف کرتے ہیں کہ جس بات کا ہمیں شک تھا وہ ہم پر واقع نہیں ہوئی، کیونکہ تو نے اپنی رحمت ہم پر کی اور ہم سے اس دشمن کو دور کر دیا جو ہمیں ستاتا تھا، اور تو نے دونوں اقلیتوں پر رحمت کی۔ اے خداوند ان دونوں کو بخش دے کہ تجھے سر بسر مبارک کہیں اور تیری حمد اور اپنی تندرستی کی قربانی تیرے آگے گزاریں، تاکہ تمام قومیں جانیں کہ ساری دنیا کا تو ہی اکیلا خدا ہے۔ اور روایل نے فی الفور اپنے نوکروں کو حکم دیا کہ قبر کو جو انہوں نے کھودی تھی صبح کی روشنی سے پہلے ہی بھر دیں۔ پھر اس نے اپنی بیوی سے کہا کہ شادی کی ضیافت تیار کی جائے اور کھانے کی تمام چیزوں کا بندوبست کیا جائے۔ اور اس نے حکم دیا کہ 2 موٹی گائیں اور 4 مینڈے ذبح کیے جائیں، تاکہ اپنے سب ہمسایوں اور خیر خواہوں کے لیے شادی کی ضیافت تیار ہو۔ اور روایل نے توبیہ سے حلف لیا کہ اس کے پاس 2 ہفتے ٹھہرے، اور روایل نے توبیہ کو اپنی ساری جائیداد کا نصف دے دیا، اور باقی نصف کے لیے توبیہ کو دستاویز لکھ دی کہ ان دونوں کی موت کے بعد وہ اس کا مالک ہوگا۔ پس پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی خاص برکت ہو، خداوند کا شکر ہو۔ سو میرے عزیزو، اگر دعا کی جائے پورے ایمان اور سچے دل کے ساتھ تو خدا دعاؤں کے وسیلہ سے تقدیریں بھی بدل دیتے ہیں، اور خدا سے مانگی ہوئی دعا انسان کو نعمتوں کے ذریعے سے ملتی ہے۔ تو خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو اور مجھے بہت سی برکات سے نوازے۔ ملتے ہیں کہانی کے 5ویں پارٹ کے ساتھ، اور سیکھیں گے کہ توبیہ اور سارہ کے ساتھ آگے کیا ہوتا ہے۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ خدا حافظ۔